लोगों के इन्होंने ताला लगाया, कैंडिडेट जितने भी पीटीआई वाले जितने भी कैंडिडेट अंदर आना चाह रहे थे उन लोगों का इन्होंने मना किया, उन्होंने ताला लगाया। 11 बजे के बाद नहीं है, रोड पूरा ब्लॉक किया हुआ है, रोड पूरा ब्लॉक किया हुआ है इन्होंने। तो पहले से ही प्लान था। तो आपने देख लिया कि आज शर्जील मेमन ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की उस वक्त इलेक्शन प्रोसेस जारी था। उस वक्त उन्होंने ऐलान कर दिया था कि मुर्तज़ा वहाब जो है वो मुंतखब मेयर हो गए। और दूसरी तरफ इन्होंने सुबह ही से इस चीज़ का इनको अंदाज़ा था कि लोगों का रिएक्शन होगा और लोग जो हैं इसके ऊपर एहतिजाज करेंगे। तो इन्होंने तो बाकायदा या तैयारियों के साथ तो वो पुलिस वैन भी लेकर आए हुए थे जिसके अंदर लोगों को गिरफ्तार करके ले जाया गया। पार्टी ने खुद मुर्तज़ा वहाब के साथ ज्यादती की है और हम समझते हैं कि ये कराची के लिए अच्छा नहीं है। इस किस्म की हरकतें करने से क्या फ़ायदा। कराची में मेयरशिप का इलेक्शन हो गया और सारी दुनिया ने देख लिया कि कैसा इलेक्शन हुआ है। तो वजी आपने भी देखा होगा कैसा इलेक्शन हुआ आज। तवक्को तो थी कि पीटीआई के वोट जो हैं वो पीपल्स पार्टी ले जाएगी और इत्तेहादी जो है बल्दिया बनेगी। और ये बननी भी इत्तेहादी बल्दिया थी, सिर्फ जमात इस्लामी को ही बल्दिया की निज़ामत नहीं मिलती बल्कि पीपल्स पार्टी के लिए भी ये इम्कान था। लेकिन जिस तरीके से पीटीआई के अरकान को रोका गया है वो बड़ा अफसोसनाक है, इसलिए कि उनको उनके वोट का हक इस्तेमाल नहीं करने दिया। आए नहीं है। वो तो कुछ वीडियोज ऐसी हैं कि वो गेट के ऊपर खड़े हुए थे और ताले लगे हुए थे, उनको अंदर डालने नहीं दिया गया और उससे पहले कार्रवाई शुरू हो गई। इस वक्त जो कुछ मुल्क में हो रहा है पीटीआई के साथ, वो उसके बारे में तो हम एक अलग राय रखते हैं। लेकिन ये जब मुंतखब लोग हों और इन्होंने इस्तीफे भी न दिए हों तो उनको अपने वोट का हक इस्तेमाल करने देना चाहिए। उन्होंने हलफ उठाया था और मुंतखब हुए थे, तो उन हलफ याफ्ता अरकान को दाखिल न होने देना आइन कानून सब की खिलाफ वर्जी है। इसके बारे में जमात इस्लामी ने अपील तो दायर कर दी है और फैसला भी अब इसका सिंध हाई कोर्ट ही करेगा कि ये इलेक्शन जायज़ है या नाजायज़। आज हाफिज़ नईमुर रहमान ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने इस बात का फिर दोहराया कि कराची को हम तन्हा नहीं छोड़ेंगे और कराची में अपना किरदार भी अदा करेंगे और मेयरशिप का जो कराची का हक है वो भी हासिल करके रहेंगे और उसको हासिल करने के लिए वो इलेक्शन कमीशन में भी जाएंगे और वो एहतिजाज का रास्ता भी इख्तियार करेंगे। अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान सिराजुल हक ने भी कल 16 जून को पूरे मुल्क के अंदर यौम सियाह मनाने का ऐलान किया है। जमात इस्लामी की ये एहतिजाजी सियासत अपनी जगह, लेकिन कराची जिस तरह से तबाह हाल है, कराची के अंदर जो सूरत हाल है और जो लोग तवक्कात लगा के बैठे थे जमात इस्लामी से और हाफिज़ नईमुर रहमान से, उन्हें बड़ी हद तक मायूसी हुई है। पीपल्स पार्टी ने ये सारा अपने ज़िम्मे ले लिया है और उन्होंने मेयरशिप का इलेक्शन जीतने का दावा भी किया है, लेकिन लगता ये है कि कराची को वो बना ना पाएंगे। एक और नुक्ता है, मैं आपसे कह रहा हूँ, कतई कलामी हो रही है, लेकिन ये कि देखिए जो अक्सरियत चाहिए थी, यानी 184 अरकान की हिमायत चाहिए थी बल्दिया में मेयरशिप के लिए, तो 184 की जगह 173 अरकान की हिमायत उन्हें मिली है और हाफिज़ नईम को 160 की। हाफिज़ नईम साहब का दावा है कि 30 अरकान या 32 अरकान जो है वो बाहर रोक लिए गए। तो अगर वो होता है तो फिर यानी 92 या 90, 190 की अक्सरियत उनको मिलती है और इनके 173 से आगे नहीं बढ़ सकते थे क्योंकि इनको जितने इनके हामी थे उनकी टोटल हिमायत इनको मिल चुकी है। इसलिए ये एक गैर अखलाक़ी तरीक़ा मालूम होता है और इन्होंने मायूस किया है। और इस तरीके से अगर आप कराची के वसाइल पर कब्ज़ा करना चाहते हैं तो अलग बात है। अच्छा, और भी इस इलेक्शन के बाद जिस तरीके से जमात इस्लामी के कारकुनों को
تشدد کا نشانہ بنایا گیا ہے. جماعت اسلامی کی جو کھڑی ہوئی گاڑیاں ہیں ان کو توڑا گیا ہے، اور پولیس کے ساتھ مل کر پیپلز پارٹی کے کارکنوں نے جس طریقے سے جماعت اسلامی کے لوگوں کو تشدد کا نشانہ بنایا ہے وہ بھی بہت خوفناک ہے. اور اس کے اوپر لوگوں نے جو دیکھے ہیں ویڈیوز جو نظر آ رہی ہیں ان سے پتہ چل رہا ہے کہ یہ سارا ایک پلان موجود تھا. آج حافظ نعیم الرحمن نے بھی پریس کانفرنس کی ہے، اور انہوں نے اس پوری پریس کانفرنس کے اندر کراچی کے لوگوں سے وعدے بھی کیے ہیں اور اس بات کا عزم بھی دہرایا ہے کہ وہ کراچی والوں کو تنہا نہیں چھوڑیں گے. تو پریس کانفرنس بھی سنتے ہیں کہ حافظ نعیم الرحمن نے کیا کہا. کسی بھی پارٹی کے نمبرز جس کے زیادہ ہوتے وہ کامیاب ہو جاتا، تو ہم بھی اتنا حوصلہ رکھتے ہیں کہ ہم مبارکباد بھی دیتے اور ہار بھی پہناتے. لیکن جب آپ عوام کے مینڈیٹ پر قبضہ کریں گے تو ہم اس پورے عمل کو مسترد کرتے ہیں. یہ ناقابل قبول ہے. شہر کے لوگوں نے ہمیں ووٹ دیا اور آپ جانتے ہیں اس بات کو کہ یہ حلقہ بندیاں جعلی حلقہ بندیاں، یہ ایک پارٹی کو فائدہ پہنچانے والی حلقہ بندیاں. یہ 10-10 15-15 ہزار ووٹ والے حلقوں پر اپنی پسند کے حلقے تھے، اور جہاں آپ کی پسند نہیں تھی وہاں 50,000 60,000 45,000 ووٹ والے حلقے تھے. ہم نے اس چیلنج کو اس لیے قبول کیا تھا کہ یہ الیکشن کرا ہی نہیں رہے تھے. ہم نے کہا کہ الیکشن ہونا چاہیے، ہم ان کو ان کی حلقہ بندیوں پہ تو شکست دے دیں. ووٹر لسٹ درست نہیں تھی، لیکن اس کے باوجود ہم نے مہم چلائی. کراچی کے لوگ جو ترسے ہوئے ہیں ڈیولپمنٹ کے لیے، تعمیر و ترقی کے لیے، وہ کرپشن سے پاک نظام چاہتے ہیں، اس لیے کہ کراچی کے لوگ ٹیکس دیتے ہیں تو صوبہ سندھ چلتا ہے، پاکستان چلتا ہے. کراچی کے لوگ یہ چاہتے ہیں کہ ہماری بھی سڑکیں بنے، ہمارے بھی پارک بنے، ہمارے بچوں کو بھی تعلیم کا حق ملے، ہمیں بھی روزگار ملے بچوں کو. کراچی کے لوگ یہ چاہتے ہیں کہ یہاں کھلی صاف ستھری فضا ہو، ہم IT میں آگے بڑھیں. کراچی کے لوگ چاہتے ہیں کہ ہمارے نلکوں میں پانی آئے، ٹینکروں میں پانی نہ آئے. اور اس تمنا کی بنیاد پر لوگوں نے جماعت اسلامی کی اس پوری تحریک کا ساتھ دیا جو حق دو کراچی کو تحریک تھی. اور اس میں جب انتخاب آیا تو تمام تر کنفیوژن کے باوجود، ابہام کے باوجود آخری رات تک ابہام رکھا گیا، لیکن پھر بھی لوگوں نے الحمدللہ بڑی تعداد میں جماعت اسلامی کو ووٹ دیا. اس کے بعد ہماری مینڈیٹ پہ قبضہ کیا جانے لگا، ہماری سیٹیں جیتی ہوئی سیٹوں کو ہٹوایا جانے لگا. ROs کے ذریعے نتیجے بدلے اور ہر چیز بالکل نوشتہ دیوار ہے، رائٹنگ آن دا وال. ہر چیز ادر من الشمس 2-2-4 کی طرح. پھر ڈاکے ڈالے گئے ری کاؤنٹنگ کے نام پر. الیکشن کمیشن گئے تو الیکشن کمیشن نے ساتھ دیا پیپلز پارٹی کو. پیپلز پارٹی کی ایک ٹیم کا کردار ادا کرتا رہا. ہم متوجہ کرتے رہے، ہم ہائی کورٹ گئے، ہم سپریم کورٹ گئے ہوئے، اور الحمدللہ ہم نے مینڈیٹ کی حفاظت کا حق ادا کیا ہے. اور آج بھی میں اس بات کا اعلان کر رہا ہوں کہ چاہے میئرشپ اور ڈپٹی میئرشپ پہ ڈاکہ ڈالا ہے تب بھی، اور اگر UCO پہ ڈاکہ ڈالا ہے تب بھی، ایک ایک ووٹ کی حفاظت کرنا میں اپنی ذمہ داری سمجھتا ہوں. کراچی کے عوام کا حق سمجھتا ہوں. اس ڈاکے سے بھی انشاءاللہ نجات دلائیں گے کراچی کے لوگوں کو. کراچی کا جنرل مینڈیٹ رکھنے والا میئر بنے گا انشاءاللہ، جماعت اسلامی کا میئر بنے گا، اور اس میئرشپ کو قبول نہیں کیا جائے گا. اگر یہ مینڈیٹ لے کر آتے تو ہماری کسی کی ذات سے کوئی لڑائی نہیں ہے، نہ مرتضی وہاب سے لڑائی ہے، نہ پیپلز پارٹی کے کارکنوں سے لڑائی ہے، نہ ان کی لیڈرشپ سے کوئی ذاتی مخاصمت ہے. ہماری لڑائی اس نظام سے، ہماری لڑائی ان کے کنڈکٹ سے، ہماری لڑائی ان کی چوری سے، ڈاکہ ڈالنے سے، الیکشن کمیشن کی قبضہ سیاست سے ہے کہ جو مل کر کر رہا ہے پیپلز پارٹی کے ساتھ. اور ہماری لڑائی کراچی کے حق میں ہے، پاکستان کے حق میں ہے، صوبہ سندھ کے عوام کے حق میں. اس لیے ہم یہ لڑائی لڑیں گے. آج اگر انہوں نے مینڈیٹ پہ قبضہ کر کے سمجھا ہے کہ اب جماعت اسلامی خاموش ہو جائے گی، اگر ان کے دماغوں میں یہ بات ہے کہ کوئی میئرشپ بھی ہمارے لیے کوئی بہت بڑی معراج ہے، آخری منزل ہے، تو ان کو یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ میئرشپ تو ایک نشان منزل ہے. منزل تو ابھی ہماری دور ہے. تیز ترک گامزن منزل مادور نیز، لیکن انشاءاللہ وہ منزل قریب آتی چلی جائے گی ہماری جدوجہد کے نتیجے میں. انشاءاللہ ہمارے لوگ جدوجہد کو تیز تر کریں گے. ہم سڑکوں پہ بھی احتجاج کا حق رکھتے ہیں، پرامن عوامی احتجاج، اور ہم عدالتوں میں بھی جائیں گے. آپ مجھے بتائیں دنیا میں کہاں ایسا ہوتا ہے کہ ایک الیکٹورل کالج ہے، ایک کونسل ہے، جس میں ممبرز کی تعداد کی بنیاد پر میئر اور
29 इंसानों को गायब कर दिया जाए। 29 इंसानों के लिए जब हम इलेक्शन कमीशन में दरखास्त दें तो वो न सुनवाई करे। उसके बाद आज जब यहाँ पर प्रोसीडिंग शुरू हुई तो उन्होंने हमसे कहा कि हम शुरू करते हैं। हमने एहतजाज किया, हमने कहा कि हमारे लोग वापस लेकर आओ जिन्हें अगवा किया गया है। हमें नहीं मालूम इस वक्त वो किस हाल में है, लापता है, अगवा किए गए, मारा पीटा गया है, जबरन उनसे वीडियोस बनवाई गई हैं या खरीदा गया है। हर सूरत में गैर कानूनी काम हुआ है, गैर जमहूरी काम हुआ है, गैर आईनी काम हुआ है। इस अगवा को कबूल नहीं किया जा सकता। ये अगवा मैंडेट, ये कब्जा मैंडेट हम उन्हें डट कर मुकाबला करेंगे और इंशाअल्लाह इस शहर में तामीर और तरक्की का जो ख्वाब लोगों ने देखा था उनको हम मायूस नहीं होने देंगे। पीटीआई के 31 लोग आज अगर ऐवान में नहीं पहुंचे तो कोई दुनिया में ऐसा आदमी होगा जो ये बताएगा कि जो 3-3, 4-4 मुहिम चलाकर मिलाकर इंतखाब लड़े और अवाम के वोट से मुंतखब हो और उसके बाद वो उस अहम तरीन मौके पर न आए कि जब मेयर का इंतखाब हो रहा हो। कोई इसका तस्वुर भी कर सकता है, लेकिन इलेक्शन कमीशन की मदद से पीपल्स पार्टी ने ये काम करके दिखा दिया। और इसी के साथ आज का ये व्लॉग हम ख़त्म करते हैं। इंशाल्लाह इस मौजूद पर फिर बात होगी।